औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हैं? आज की वीडियो में बिल्कुल मिस मत करिएगा। आज मैं आपको बताऊंगी कि मुश्किल वक्त कैसे एक बेहतरीन उस्ताद साबित होता है और कैसे आपकी ज़िंदगी में पॉजिटिव चेंजेस आती हैं और आप क्या कुछ सीखते हैं और क्या कुछ पाते हैं। हाँ जी, वेलकम टू रेडिएंट लाइफस्टाइल। आज हम बना रहे हैं तबरुक में कस्टर्ड, लेकिन मैंगो कस्टर्ड, जिसमें हम मैंगो के चंक्स भी डालेंगे। और साथ जो दूसरी हमने आज बना रहे हैं खाने के लिए वो है ये तो स्वीट में आ जाएगी ना, ये बीबी शहज़ादी सकीना के लिए मैं बनाती हूँ। सफ़र का महीना शुरू हो गया है और मोहम्मद वाले मोहम्मद के घराने में ये वो बच्ची हैं जो बच्चियों में सबसे छोटी कुर्बानी जिनकी है वो बीबी सकीना है। मेरी शहज़ादी के लिए ये मैं तबरुक बनाती हूँ। मेरी बीबी पाक जनाब सकीना कबूल करे, अल्लाह ताला इस पर मोहरे लगाए। और साथ हम दाल और कद्दू बना रहे हैं और ये भी बहुत अच्छा बनेगा। वैसे भी अच्छा होता है, लेकिन जब आप न्याज के लिए तबरुक के लिए बनाते हैं तो फिर उसमें और भी जायका आ जाता है, ग़िज़ा भी होती है और शिफा भी होती है, याद रखिएगा। तो आज की जो हमारी वीडियो है वो ये बात हम करेंगे कि किस तरह ना मुश्किल वक्त आपके लिए एक उस्ताद होता है, कितना बेहतरीन उस्ताद होता है, आपको क्या कुछ मुश्किल वक्त सिखा कर जाता है। थोड़ी देर के लिए आपके लिए मुश्किल तो होती है, परेशानी तो होती है, लेकिन वो मुश्किलें, वो परेशानियाँ दूर हो जाती हैं। और जब दूर हो जाती हैं तो फिर आपको एक सबक भी मिलता है और आपको कुछ ख़जाने भी मिलते हैं। उन ख़जानों की हम बात करेंगे आज। वक्त देखें, अच्छा हो या बुरा ना, वक्त की सबसे बेहतरीन जो क्वालिटी है, बेहतरीन जो खूबी है वो ये है कि वो रहता नहीं है। अच्छा वक्त है तो वो भी हमेशा नहीं रहता और बुरा वक्त है तो वो भी हमेशा नहीं रहता। वक्त अच्छा हो या बुरा हो, सबसे अच्छी बात वक्त की ये है कि गुज़र जाता है। तो आज मैं बताऊंगी कि मैंने ख़ुद भी अपनी ज़िंदगी में ये सीखा और आप लोग भी मेरी तायद करेंगे। कौन है जिस पर मुश्किल वक्त नहीं आता या जो मुश्किलों से गुज़र कर ज़िंदगी को अबूर नहीं करता। हर इंसान की ज़िंदगी में मुश्किलात होती हैं, लेकिन बस दुआ यही होनी चाहिए कि अल्लाह ताला मुश्किलें आएँ लेकिन वो इस तरह से रफ़ू हो जाएँ, इस तरह से चली जाएँ कि कोई नुकसान ना हो, कोई मुश्किल ना हो, कोई परेशानी। अल्लाह ताला मुश्किलात को ऐसे दूर कर दे कि जैसे वो कभी थी नहीं, और जब वो हल उनका निकलता है तो वाकई ऐसे लगता है कि जैसे मुश्किलात तो कभी आई नहीं थी। सबसे पहले मैं, जब अल्लाह ना करे लेकिन जब कोई मुश्किल वक्त आता है, मुश्किल घड़ी आती है, तो मैं जो चीज़ सीखती हूँ ना, या मुझ पर जिस चीज़ का इफ़ेक्ट होता है वो सबसे ज़्यादा ये है कि मेरा अपने अल्लाह के साथ ताल्लुक़ बहुत मज़बूत हो जाता है। मैं अल्लाह ताला की बहुत करीब हो जाती हूँ। मैं बहुत वजीफ़े करती हूँ, बहुत ज़िक्र करती हूँ, जिससे ये होता है कि मुझे तस्कीन होती है। बेशक उस वक्त फ़ौरी तौर पे वो मुश्किल हल हो या ना हो, लेकिन मुझे यकीन होता है कि ज़रूर हल हो जाएगी, क्योंकि अल्लाह ने मुझे अपने करीब कर लिया। कभी कभी आप पर जो मुश्किल वक्त है वो इसलिए भी आता है कि अल्लाह आपको अपने करीब करना चाहता है, अल्लाह आपको अपनी तरफ लाना चाहता है। आप दुनिया में इतने मगन हो जाते हैं ना कभी, कि जब आप जो है, जो हक़ है ना हम इबादत का, वो अदा नहीं कर सकते। हम अपने रब की याद में, अल्लाह ना करे लेकिन अल्लाह जी माफ़ करे, लेकिन जो है ना गाफिल हो जाते हैं। तो फिर अल्लाह ताला वो मुश्किल वक्त लाकर हमें अपनी तरफ लाता। कितना रहमान है ना, कितना रहीम है, कितना अजीम है, कितना करीम है कि वो फिर भी हमें अपनी तरफ लाता है। मुश्किल में भी वो हमें अपनी तरफ लेकर आता है। तो सबसे पहली जो बात आती है और जो ख़जाना मिलता है वो ये होता है कि अल्लाह से ताल्लुक़ मज़बूत हो जाता है। फिर इसके अलावा जो होता है कि मुश्किल वक्त आने पर जो चीज़ सीखी जाती है, मैं भी सीखती हूँ, वो ये है कि आप तवक्कुआत रखना छोड़ दें। जब आप तवक्को रखते हैं ना, तो फिर वो तवक्कुआत पूरी नहीं होती और फिर आप डिस्टर्ब होते हैं, फिर आप परेशान होते हैं। इसलिए तवक्कुआत ही ना रखें, किसी पर कोई तवक्को रखें ही ना कि ये ऐसा करेगा या फ़लाँ ऐसा करेगा। जब तवक्को नहीं होगी ना तो फिर आपका दिल भी नहीं टूटेगा। ठीक है। दूसरी बात यह है कि आप किसी पर भी तवक्को ना रखें सवाए खुदा के। फिर जो है इसमें मैं जो चीज़ सीखती हूँ वो ये सीखती हूँ कि लोगों की पहचान हो जाती है, आपको पता चल जाता है। देखिए, ये वैसे भी मेरे मौला का फरमान है कि जब आप पर मुश्किल वक्त आता है ना, तो आपको बहुत सारे अपनों में छुपे हुए पराए लोगों का और पराए लोगों में छुपे हुए अपने मिल जाते हैं। वो जो गुम हुए लोग होते हैं ना, मुश्किल वक्त आने पर मिलते हैं।
ہنسی میں، خوشی میں، آسانیوں میں، مال و دولت میں تو ہر کوئی آپ کے ساتھ ہے۔ چڑھتے سورج کے تو سارے پجاری ہوتے ہیں، لیکن وقت جب برا آتا ہے نا، یا مشکل وقت آتا ہے، تو پتہ تو تب چلتا ہے کہ کون آپ کا اپنا ہے، کون آپ کا پرایا ہے، کس کو آپ کی فکر ہے، کس کو آپ کی فکر نہیں ہے، کون آپ کے قریب ہے اور کون آپ کے قریب نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں کہ مشکل وقت ہمیں یہ بھی سکھا کے جاتا ہے کہ آپ سب کی عزت ضرور کریں، کیونکہ یہ تو آپ کی تربیت ہوتی ہے نا۔ آپ چاہ کر بھی نہیں کسی کی بےزتی کر سکتے، کیونکہ آپ نے سیکھا نہیں ہوتا، آپ کو سکھایا نہیں گیا ہوتا کہ کس طرح لوگوں کو انسلٹ کریں یا لوگوں کو بے عزت کریں۔ اللہ ہمیں کبھی اس بات کی توفیق بھی نہ دے۔ لیکن اگر لوگوں کی آپ نے بےزتی نہیں کرنی، لوگوں کی آپ نے انسلٹ نہیں کرنی، تو اپنی انسلٹ ہونے بھی نہیں دینی، اپنی بے عزتی ہونے بھی نہیں دینی۔ جہاں پہ آپ کا کوئی قصور نہیں ہے، جہاں پہ آپ کی کوئی غلطی نہیں ہے، وہاں پر کسی کو حق نہیں ہے کہ وہ آپ کی جو ہے سیلف رسپیکٹ کو نقصان پہنچائے یا آپ کی عزت نفس کو نقصان پہنچائے۔ یہ اجازت آپ نے کسی کو بھی نہیں دینی۔ مشکل وقت آپ کو یہ بات بھی سکھا کر جاتا ہے کہ سب اہم اپنی جگہ پہ ہیں، لیکن آپ کی ذات کا بھی آپ پر حق ہے۔ اپنی ذات کو آپ پہچانیں، اپنی ذات کی خود قدر کریں گے تو پھر لوگ بھی آپ کی قدر کریں گے۔ پھر مشکل وقت میں جو میں سیکھی ہوں وہ یہ بھی ہے کہ تین لوگوں سے آپ کنارہ کشی اختیار کریں۔ کوشش کریں، نہیں کر سکتے ہم، کبھی کبھی ایسے ہوتے ہیں نہیں کر سکتے، لیکن کوشش کریں کہ ان لوگوں سے آپ کنارہ کشی کریں۔ ان میں ایک تو چغل خور ہے، وہ سب سے بڑا آپ کا دشمن ہے۔ اگر وہ آ کے آپ کو بتاتا ہے فلاں، یہ چغل خور کی ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ وہ آپ کو کسی کی بات بتا رہا ہے تو وہ کسی کو آپ کی بھی بات بتا رہا ہے۔ چغل خور لوگوں سے دور رہیے۔ منافق جو ہوتے ہیں، آپ کے منہ پہ کچھ، پیٹھ پیچھے کچھ، ان سے دور رہیے۔ یہ جو لوگ ہوتے ہیں نا، یہ آپ کے لیے بہت زیادہ نقصان پہنچاتے ہیں۔ منافق، چغل خور، اور تیسرا جھوٹا۔ جو جھوٹا بندہ ہوتا ہے نا، جو جھوٹ بولتا ہے، اس کو عادت جو ہوتی ہے جھوٹ بولنے کی، تو وہ بھی آپ کو نقصان، اس سے دور رہے، ان لوگوں سے دور رہے۔ کیا ضرورت ہے کسی کے اتنے لمبے لمبے جھوٹ سننے کی؟ اس کو وہیں پہ بس آپ بہت ڈیسنٹ طریقے کے ساتھ، بہت نرمی کے ساتھ، بہت طریقے کے ساتھ اس کو کہہ دیں کہ ہم کیوں نہ ہم اللہ کی بات کریں، ہم اللہ کے رسول کی بات کریں، ہم محمد والے محمد کے گھرانے کی بات کریں، ہم ان کی باتیں کیوں نہ کریں، بجائے اس کے کہ ہم کسی کے جھوٹ سنیں۔ ہم کیوں سنیں کسی کے جھوٹ؟ اور کسی کے جھوٹ سننے سے پہلی بات تو یہ کہ ہم سنیں ہی کیوں، اور جو بول رہا ہے وہ اس کے گناہوں میں اضافہ ہو رہا ہے، تو بس اس کے بھی گناہوں میں اضافہ، آپ اس کے دوست ہیں تو اس کے گناہوں میں اضافہ۔ اس طرح آپ ختم کر سکتے ہیں کہ اس کو کہیں کہ بس جو ہے نا، چھوڑو ان باتوں کو، آؤ ہم اللہ اور رسول کی باتیں کرتے ہیں، ہم نبی اور نبی کے گھرانے کی باتیں کرتے ہیں۔ آپ کبھی کر تو دیکھیے، اور دیکھیں اتنے پیارے معصومین کے فرمان ہیں، ان سے آپ رہنمائی لیا کریں۔ اتنی پیاری پیاری باتیں، کبھی آپ نہج البلاغہ پڑھیں، کبھی آپ صحیفہ کاملہ پڑھیں، کبھی آپ پڑھ کر تو دیکھیں کہ آپ کو پتہ چلے گا کہ کیا پیارے انداز میں دعائیں بتائی گئی ہیں، کیا پیارے انداز میں ہمیں دنیا سمجھائی گئی ہے۔ تو لو لگا لیں آپ اللہ سے، اللہ کے رسول سے اور رسول کے گھرانے سے، تو پھر انشاءاللہ آپ کو کچھ بھی، کوئی آپ کا بال بھی کا نہیں کر سکتا، کوئی آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ اور اس کے بعد جو ایک اور چیز ہے جو ہمیں بہت زیادہ تسلی دیتی ہے، وہ میرے مولا علی کا فرمان ہے نا کہ جب میرا دل کرتا ہے کہ میں اللہ سے باتیں کروں تو میں قرآن پاک کی تلاوت کرتا ہوں۔ جب آپ پریشان ہو، مشکل میں ہو نا، تو آپ قرآن پاک پڑھا کریں۔ آپ کی مشکل بے شک اس وقت فوری طور پہ حل ہو نہ ہو، لیکن آپ کے دل کو ایک عجیب سا سکون ملے گا، آپ کے دل کو تسکین ملے گی، آپ بہت زیادہ جو ہے نا اپنے دل کی کیفیت کو بدلا ہوا پائیں گے۔ میری دعا آپ لوگوں کے لیے یہی ہے کہ اللہ آپ کو کبھی کسی مشکل میں نہ ڈالے، لیکن اگر مشکل آئے گی تو سمجھیں کہ کوئی آپ کو خزانے کی چابی دینے کے لیے آ رہی ہے، کوئی آپ کو جو ہے نا وہ آپ کو ایک ایسی، ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، میرے اللہ کا وعدہ ہے، ہر مشکل کے بعد آسانی ہے۔ اور کہتے ہیں کہ کچھ لوگ نا جنت میں بغیر حساب کتاب کے داخل ہو جائیں گے، تو وہ لوگ ہوں گے جو اللہ کے فیصلے پر راضی رہتے ہیں، اللہ کے فیصلے پر راضی رہ کے اس سے دعائیں مانگے، وہ آپ کے مقدر میں جو نہیں ہے نا وہ بھی لکھ دے گا۔ اور یاد رکھیے ہمیشہ کہ دانہ خاک میں مل کر گل گلزار ہوتا ہے، تو مشکلات بھی آپ کی شخصیت کو سنوارتی ہیں، بگاڑتی نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، کبھی کسی مشکل میں آپ گرفتار نہ ہوں، اور آپ کی دعاؤں میں تھوڑی سی جگہ مجھے بھی چاہیے۔